बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात सलाम अलैकुम। जनाब इब्राहीम के भाई साहिब इब्न मालिक ने जब ये रंग देखा तो अपने लश्कर वालों से पुकार कर कहा कि तुम लोग घोड़ों से उतर पड़ो और पैदल जंग करो। चुनांचे वो लोग घोड़ों से उतरकर पैदल जंग में मसरूफ़ हो गए और इस कसरत से दुश्मनों को कत्ल किया कि लाशों के ढेर लग गए और इतनी लाशें कूचे और बाज़ार में जमा हो गईं कि रास्ता चलना नामुमकिन हो गया। इसी दौरान में छतों पर से बूढ़े मर्दों और औरतों की फरियाद की आवाज़ बुलंद हुई। वो कह रहे थे, ऐ अबू इसहाक़, खुदारा रहम करो। जनाब मुख्तार ने उनसे फरमाया कि छतों से उतर कर हमारे पास आ जाओ ताकि तुम्हारी जान महफूज कर दी जाए, वरना मैं एक को भी ज़िंदा न छोड़ूंगा। आपने कहा कि खुदाबंद आलम ने मुझे दुश्मनाने आले मोहम्मद को कत्ल करने के लिए भेजा है और मैं इसमें कोताही न करूँगा। जंग जारी ही थी कि दुश्मनों के गोल पर गोल फिर आने शुरू हो गए। जनाब इब्राहीम ने अपने मुजाहिदों को आवाज़ दी कि ऐ बहादुरों, दुश्मनों की कसरत से खौफज़दा न होना और दामन सब्र अपने हाथ से न जाने देना। तुम घबराओ नहीं और हिम्मत न हारो, खुदावंद आलम हमें ज़रूर फ़तह नसीब करेगा। इसके बाद जंग ने पूरी शिद्दत हासिल कर ली और घमसान की जंग होने लगी। इस जंग में चूँकि जनाब मुख्तार और जनाब इब्राहीम दोनों मिलजुल कर बरसर पैकार थे, लिहाजा लाशों के ढेर लग गए और ये आलम रूनुमा हो गया कि जो दुश्मन बचे वो सर पर पैर रखकर भागे। इब्न मुती ने जब ये देखा कि उसके यहाँ सरदारान हलाक हो चुके हैं तो उसने भी अपना तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी समझा और इस मकसद के लिए इब्न मुती ने रोसाए कूफ़ा, अरकान दौलत और उलमा को जमा किया और जल्द से जल्द दारुल अमारा में जाकर उसने दरवाज़े बंद करा दिए। जनाब मुख्तार ने जब ये देखा कि इब्न मुती ने दारुल अमारा में पनाह ले ली है तो फ़ौरन अपने लश्कर को हुक्म दिया कि दारुल अमारा का मुहासरा कर लो। चुनांचे लश्कर ने मुहासरा कर लिया। इस मुहासरे से आमद व रफ्त भी बंद हो गई और ताम व खुराक का सिलसिला भी मुनक़ते हो गया। मुहासरे से जनाब मुख्तार के लश्कर में इजाफ़ा होने लगा और तादाद 12,000 तक पहुँच गई। ये मुहासरा 3 शबाना रोज़ जारी रहा। बिलाखिर दारुल अमारा में महसूर लोगों पर भूख और प्यास का गलबा हुआ तो सब ने आपस में मशवरा किया कि अब क्या करना चाहिए। ये पाया कि हमें मुख्तार से अमान मांग लेनी चाहिए। इस फैसले से चूँकि इब्न मुती को इख्तिलाफ था, लिहाजा उसने फ़रार अख्तियार किया और एक दूसरी रिवायत में है कि वो दारुल अमारा से औरतों के लिबास में निकला और अबू मूसा अशअरी के मकान में पनाहगीर हुआ। अल्लामा मोहम्मद बाक़िर साहब ने लिखा कि इस जंग में जनाब इब्राहीम के हमराह 900 सवार और 600 पैदल और नईम इब्न हुबैरा के हमराह 300 सवार और 600 पैदल थे और जनाब मुख्तार ने यजीद इब्न अनस के हमराह 900 सवारों को भेज दिया था जो मकाम मस्जिद शीस में नबरदाज़मा थे। जनाब मुख्तार के सवारों और पैदल सिपाहियों ने इतनी शदीद जंग की कि दुश्मन भागने पर मजबूर हो गए और आलम यह हो गया कि उनके बहादुरों ने उन्हें घरों में घुसेड़ दिया। इस जंग में फ़रीक़ैन के कसीर सिपाही काम आ गए और इसी शदीद हालत में जनाब मुख्तार के एक जर्नैल नईम इब्न हुबैरा भी शहीद हुए। इस जंग में इब्न मुती के कसीर जर्नैल कत्ल हुए। इसी शिद्दत क़िताल में हुज़ैमा बिन नज़र ने राशिद इब्न अयास को कत्ल कर दिया और कत्ल के बाद उन्होंने आवाज़ दी कि खुदा की कसम, मैंने राशिद को वासिल जहन्नम कर दिया। इसके बाद इस आवाज़ के बुलंद होते ही दुश्मन के पाँव उखड़ गए और वो अपनी जान बचाकर भागकर गलियों और कूचों में छुपने लगे। इब्न मुती ने जब यह हाल देखा तो वो भी भागकर दारुल अमारा में छुप गया। जनाब मुख्तार ने दारुल अमारा का मुहासरा कर लिया। 3 रोज़ के बाद इब्न मुती औरत का लिबास पहनकर दारुल अमारा से निकल भागा और उसने अबू मूसा अशअरी के मकान में पनाह ली। एक दूसरी रिवायत में मिलता है कि इब्न मुती जब दारुल अमारा में महसूर हो गया और 4 दिन उसने उसमें बड़ी दिक्कतों दुश्वारी से गुजारे तो 5वें रोज़ उसने एक ख़त लिखकर जनाब मुख्तार के नाम दारुल अमारा की छत से लश्कर में फेंका। उस ख़त में जनाब मुख्तार के लिए लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादर अज़ीज़ मुख्तार, आगाह हो कि कोई शख्स भी दुनिया में ऐसा नहीं जो अपनी बुराई चाहता हो, लेकिन जब क़ज़ा आ जाती है तो आंखें बंद हो जाती हैं। तुमको मालूम होना चाहिए कि मैं बहुत ज़्यादा दिल शिकस्ता हो चुका हूँ। तुमको मालूम है कि मेरा तुम पर हक़ है। वो वक्त तुम्हें याद होगा जब कि मक्का में इब्न ज़ुबैर तुम्हें कत्ल करना चाहता था और मैंने तुम्हें मक्र हीला से उसके चंगुल से निकाला था। मुख्तार, क्या उसका बदला यही है जो तुम कर रहे हो? पहले तो तुमने मेरी हुकूमत तबाह की और अब तुम मुझे कत्ल करना चाहते हो। मुख्तार, ये कि मैं तुमसे मोहलत चाहता हूँ और
تم سے درخواست کرتا ہوں کہ مجھے یہاں سے نکل کر چلے جانے کا موقع دو۔ جناب مختار نے جو ہی اس کا خط پڑھا اسے اپنے لشکر سے چھپا کر جواب لکھا کہ میں نے تمہیں مہلت دے دی اور تم کو اجازت دیتا ہوں کہ رات کے وقت فلاں دروازے سے خفیہ طور پر نکل کر جہاں چاہے چلے جاؤ، تمہیں کوئی گزند نہ پہنچائے گا۔ پھر جب رات آئی تو جناب مختار اسی دروازے پر خود پہنچ گئے جس کا خط میں حوالہ دیا تھا۔ ابن مطیع نے جو ہی جناب مختار کو دیکھا ان کے پیروں میں گر پڑا اور بہت زیادہ رویا اور معذرت و معافی کے بعد اس جگہ سے روانہ ہو گیا۔ ابن مطیع کے چلے جانے کے بعد جب شیعہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ جناب مختار نے ابن مطیع کو امن و امان کے ساتھ دارالامارہ سے رخصت کر دیا ہے تو رنجیدہ ہوئے اور انہوں نے آ کر جناب مختار سے کہا کہ امیر، آپ نے اتنے خطرناک دشمن کو آزاد کر دیا، ایسا نہیں چاہیے تھا، یہ بڑا کمینہ ہے، یہاں سے نکلنے کے بعد پھر کسی موقع سے فتنہ برپا کرے گا۔ جناب مختار نے فرمایا کہ اس نے ایک موقع پر میرے ساتھ بھلائی کی تھی، اس لیے میں نے بھی اس کے ساتھ نیکی کی، اب اگر کبھی مقابلے میں آئے گا تو اس کو ویسا ہی بدلہ دوں گا۔ ابن مطیع کے بھاگ جانے کے دوسرے دن اس کے ساتھیوں نے جناب مختار سے امان مانگی، آپ نے انہیں امان دے دی، ان لوگوں نے آپ کی بیعت کر لی اور وہ سب کے سب دارالامارہ سے باہر نکل آئے۔ جناب مختار نے دارالامارہ میں نزول اجلال فرمایا اور وہاں سکونت اختیار کر لی۔ دارالامارہ میں سکونت اور حصول عمارت کے بعد سب سے پہلے جناب مختار نے منادی کرا دی کہ سب لوگ جامع مسجد میں جمع ہو جائیں اور حکم دیا کہ گلدستہ اذان سے لوگوں کو بلانے کے لیے اعلان کر دیا جائے۔ مکمل اعلان ہو گیا۔ جناب مختار کی طرف سے حکم اجتماع پاتے ہی بہت سے لوگ مسجد میں جمع ہو گئے۔ اس کے بعد آپ ممبر پر تشریف لے گئے اور آپ نے ایک فصیح و بلیغ اور مسجع اور مقفع خطبہ دیا جس کے الفاظ یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے اپنے اولیاء کو مدد دینے اور ان کی حمایت کرنے کا وعدہ کیا ہے، اپنے دشمنوں کو ذلت و رسوائی سے ڈرایا دھمکایا۔ خدا کا وعدہ لازماً پورا ہونے والا ہے اور اس کا حکم حتماً نافذ ہونے والا ہے۔ یاد رکھو، جو افطرا کرے گا بے بہرا اور بے نصیب ہے۔ لوگوں اچھی طرح جان لو، میرے کاموں کے لیے زمانے میں وسعت ہے اور میرے لیے رعایت کی سربلندی مقرر اور مقدر ہے۔ مجھے حکم ملا ہے کہ میں باغایت و نہایت اس وقت اور اس زمانے کو حاصل کروں اور نشان فتح و ظفر کو بلند کروں اور اسے اپنے ہاتھ سے نہ جانے دوں۔ غور سے سنو کہ میں نے خدائی دعوت دینے والے کی بات کو کان دھر کے سن لیا ہے اور خصوصی توجہ کرنے والے کے قول کو مان لیا ہے۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہر صنف کے بہت سے گمراہ قتل کیے جائیں گے۔ یاد رکھو کہ سرکش، باغی اور جھوٹے لوگوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں، یہ سب رحمت الہی سے دور۔ اے خدا کے بندوں، ہوش میں آؤ اور راہ راست اختیار کرو، ہدایت کے راستے پر چلو اور دشمنان محمد والے محمد سے جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ، اور اس امر کا پورا عزم کر لو کہ اب آل محمد کے کمزور لوگوں سے دشمنوں کو دور کرو گے اور آل محمد کی مدد کرو گے۔ اے لوگوں، کان دھر کے سن لو کہ میں مقہور اور سرکشوں پر مسلط کیا گیا ہوں۔ میں اس لیے میدان میں آیا ہوں کہ حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند امام حسین علیہ السلام کے خون کا بدلہ لوں۔ لوگوں، اس خدا کی قسم جو دوش ہوا پر ابر کو پیدا کرتا ہے اور جو گناہ گاروں اور سرکشوں کو سخت سزا دینے والا ہے، کہ وہ دن قریب ہے کہ جس دن میں ابن شہاب جیسے مفتری، کذاب اور مجرم کی قبر کھود کر پھینک دوں گا اور منافقوں کے گروہوں کو شہر سے باہر نکال دوں گا، اور ضرور ظالموں کے مددگاروں اور قاسطین کے باقی لوگوں کو قتل کروں گا۔ اس کے بعد آپ تھوڑی دیر کے لیے ممبر پر بیٹھے رہے، پھر کھڑے ہو کر بولے: قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے بصیرت عطا کی ہے اور میرے دل میں پورا نور بھرا ہے۔ آج کے لیے اتنا، باقی انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔